रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नूह के बाद कोई नबी ऐसा नहीं जिसने अपनी कौम को दज्जाल के फितने से डराया ना हो, और मैं भी तुम्हें डराता हूँ। क्यों ना मैं तुम्हें दज्जाल के मतलब एक ऐसी बात बताऊं जो किसी नबी ने अपनी कौम को अब तक नहीं बताई। वो काना होगा, जन्नत और जहन्नम जैसी चीज़ें लाएगा। जिसे वो जन्नत कहेगा वो दर हकीकत दोज़ख होगी, और जिसे वो दोज़ख कहेगा वही जन्नत होगी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दज्जाल ज़मीन पर निकलेगा, यानी वीरान ज़मीन पर निकलेगा, और ज़मीन को कहेगा, ऐ ज़मीन अपने खजाने निकाल। तो वहाँ के माल और खजाने निकल कर उसके पास ऐसे जमा हो जाएंगे जैसे शहद की मक्खियाँ सरदार मक्खी के गिर्द हजूम करती हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का टॉपिक है दज्जाल। दज्जाल ईरान के खुरासानी इलाके अस्फन से निकलेगा। हदीस पाक में है, दज्जाल सरजमीनी मशरक के इलाके खुरासान से निकलेगा। इसके पीछे ऐसे लोग होंगे जिनके चेहरे हथौड़ों से मार मार कर बराबर कर दिए गए होंगे। दज्जाल अस्फन की एक बस्ती हुदिया से निकलेगा। इसके साथ 70,000 यहूदी होंगे जो सब चादरें ओढ़े हुए होंगे। चंद मुकद्दस मकामात को छोड़कर दज्जाल हर जगह जाएगा। फितना दज्जाल दुनिया का सबसे बड़ा फितना होगा। मुल्क आदम से लेकर क़यामत तक इससे बड़ा कोई फितना नहीं होगा। दज्जाल दुनिया के चप्पे चप्पे में जाएगा, सवाए मक्का मुकरमा, मदीना मुनव्वरा, बैतुल मक़दस और मस्जिद तूर के अलावा। ज़मीन में वो 40 दिन रहेगा, जिसकी मकदार अल्लाह ताला ही को बेहतर मालूम है। हर जगह जाएगा। सैयदना अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई शहर ऐसा नहीं जिसमें दज्जाल नहीं जाएगा, सवाए मक्का मुकरमा, मदीना मुनव्वरा। मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा के हर रास्ते पर फरिश्ते सफ़े बांध कर खड़े होंगे और चौकीदारी करेंगे। फिर दज्जाल इस सरजमीन में उतरेगा मदीना मुनव्वरा के करीब, और मदीना मुनव्वरा 3 बार कांपेगा, यानी 3 बार इसमें जलजला होगा। जो इसमें काफिर या मुनकिर होगा वो दज्जाल के पास चला जाएगा। मसीह दज्जाल ने कहा, अलबत्ता वो ज़माना करीब है जब मुझको इजाज़त होगी निकलने की, सो मैं निकलूँगा, सैर करूँगा और किसी बस्ती को ना छोड़ूँगा जहाँ ना जाऊँगा। 40 रात के अंदर सवाए मक्का मुकरमा, मदीना तैयबा, वहाँ ना जाऊँगा। वहाँ जाना मुझ पर हराम है, यानी मना है। जब मैं चाहूँगा तो इन दोनों बस्तियों में से किसी एक के अंदर जाना, तो मेरे आगे बढ़कर मेरे आगे आएगा एक फरिश्ता, उसके हाथ में नंगी तलवार होगी। वो मुझे वहाँ जाने से रोक देगा। अलबत्ता इसके हर एक नाके पर फरिश्ते होंगे जो इसकी चौकीदारी करेंगे। फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पुश्ते हाक से मिंबर पर टकरा दिया और फरमाया, तैयबा यही है, तैयबा यही है, तैयबा यही है, यानी तैयबा से मुराद मदीना मुनव्वरा। खबरदार रहो, भला मैं तुमको इस हाल की खबर दे चुका। तो सहाब ने कहा, हाँ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझको अच्छी लगी तमीम की बात जो मौक़िफ़ पड़ी इस चीज़ के जो मैं तुमको दज्जाल, मदीना मुनव्वरा, मक्का मुकरमा के हालात से फरमा दिया करता था। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने तुम्हें मसीह दज्जाल से आगाह कर दिया है। इसकी बाएं आंख ख़त्म होगी, इसके हाथ में रोटी के पहाड़, पानी की नहरें चलेंगी। इसकी निशानी ये है कि ये ज़मीन के अंदर 40 दिन रहेगा। इसकी बादशाहत हर जगह पहुंच जाएगी सिवाय 4 मसाजिद, खाना काबा, मस्जिद नबवी, मस्जिद अक्सा, मस्जिद तूर। शाम को कूसा नामी बस्ती में पहुंचेगा, जिसे इस वक्त तिल जबल इब्राहिम के नाम से जाना जाता है। वहां से वो उर्दन की तरफ बढ़ेगा और वादिये गुर तक पहुंचेगा। फिर फ़लस्तीन की तरफ बढ़ जाएगा, मकामे लद्दा तक पहुंचेगा। वहाँ ईसा अलैहिस्सलाम इसे कत्ल करेंगे। इस वक्त दज्जाल ईरान से निकलेगा, उस वक्त मुख्तलिफ किस्म के लोग इसका साथ देंगे। अमूमन कफ़ार सबसे ज़्यादा पैरोकार यही होंगे। अल्लाह इसके हाथ में कुछ गैर फितरी चीज़ें ज़ाहिर करेंगे
جس کی وجہ سے لوگ اس کے فتنے میں مبتلا ہو جائیں گے۔ اس کے ایک ہاتھ میں جنت ہوگی اور ایک ہاتھ میں دوزخ ہوگی۔ اگر تم زمانہ پاؤ تو اس کی دوزخ میں کود جانا، یہی اصل جنت ہے۔ یہ جب چاہے گا بارش کرے گا اور جب چاہے گا روک دے گا۔ اسی ٹیکنالوجی کی وجہ سے لوگ اس کی طرف مائل ہوں گے۔ یہ مردوں کو بھی زندہ کر دے گا۔ جس وقت دجال ایران سے نکلے گا اس وقت مختلف قسم کے لوگ اس کا ساتھ دیں گے، عموماً کفار۔ سب سے زیادہ پیروکار یہی ہوں گے۔ دجال کے ساتھ اسفن کے 70,000 یہودی ہوں گے جو چادریں اوڑے ہوں گے۔ بہت سے ڈاواڈول یقین کے مسلمان ہوں گے، فتنے کا شکار ہو جائیں گے، جن میں زیادہ تر دیہاتی عورتیں اور بچے ہوں گے۔ دجال کے اکثر پیروکار جاہل، یہود، اجمی، ترک اور بہت سے دیہاتی عورتیں اور بچے ہوں گے۔ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث سے روایت ہے۔ یقیناً اس کے پیچھے ایسے لوگ ہوں گے جن کے چہرے تہ بہ تہ ڈال کی طرح ہوں گے۔ اس سے بظاہر وہ ترک ہوں گے جو دجال کے سپورٹر ہوں گے۔ دوسری روایت میں وضاحت کے ساتھ آیا ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک مسلمان ترکوں سے نہ لڑیں گے جن کے چہرے تہ بہ تہ ڈالوں کی طرح گول مٹول ہوں گے، بالوں کے لباس پہنیں گے اور بالوں میں چلیں گے۔ دجال کی طاقت: وہ ایک جابر بادشاہ کی شکل میں ظاہر ہوگا جو پہلے نبوت اور پھر ربوٹ کا دعویٰ کرے گا، جس کی جاہل عوام پیروی کر لے گی، لیکن اللہ تعالیٰ کے نیک بندے اس سے دور رہیں گے۔ دنیا میں وہ مقام مقدسہ پر نہیں جائے گا۔ 40 دن تک رہے گا۔ اس کا پہلا دن 1 سال کے برابر ہوگا، دوسرا دن 1 مہینے کے برابر اور تیسرا دن 1 ہفتے کے برابر ہوگا، پھر باقی دن تمام دنوں کے برابر ہوں گے۔ اس طرح وہ کل 1 سال 2.5 مہینے رہے گا۔ عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہتے ہوئے سنا ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو دجال کے متعلق سنے گا ظاہر ہو چکا ہے، وہ اس سے دور ہی رہے گا، کیونکہ قسم ہے اللہ کی، آدمی اس کے پاس آئے گا تو وہ یہی سمجھے گا کہ وہ مومن ہے، اور وہ اس کا ان مشتبہ چیزوں کی وجہ سے جن کے ساتھ وہ بھیجا گیا ہے تباہ ہو جائے گا۔ حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ دجال سے دور ہونا ممکن ہے اور اس تعلق سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی موجود ہے۔ حدیث مبارکہ سے پتہ چلتا ہے کہ دجال سے دور ہونا ممکن رہے گا۔ اس تعلق کے لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی موجود ہے۔ چنانچہ صحیح مسلم کے اندر آیا ہے، جو شخص تم میں سے دجال کو پائے اس کو چاہیے کہ سورۃ کہف کے شروع کی آیتیں پڑھ لے۔ سورۃ کہف کے پڑھنے سے انسان دجال کے فتنے سے محفوظ رہے گا، جیسا کہ ابو داؤد میں موجود ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیوں نہ میں تمہیں دجال کے متعلق ایک ایسی بات بتا دوں جو کسی نبی نے اپنی قوم کو اب تک نہیں بتائی۔ وہ کانا ہوگا، جنت اور جہنم جیسی چیزیں لائے گا، پس جسے وہ جنت کہے گا در حقیقت وہی دوزخ ہوگی، اور جسے وہ دوزخ کہے گا وہی جنت ہوگی، اور میں تمہیں اس کے فتنے سے اسی طرح ڈراتا رہوں گا۔ چھوٹی سی ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور شیئر کیجیے۔ مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دجال کے فتنے سے محفوظ رکھے اور نبی پاک کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔